अस्सलाम वालेकुम। आज एक लेक्चर मैं आप लोगों को डिलीवर करूंगा टैक्सेशन सिस्टम ऑफ पाकिस्तान पे। वो एस्पायरेंट्स जो कि तैयारी कर रहे हैं CSS की, चाहे आपके करंट अफेयर्स का पेपर हो, पाकिस्तान अफेयर्स का हो, या आप वैसे ही CSS की तैयारी नहीं कर रहे, जनरल नॉलेज लेना चाह रहे हैं पाकिस्तान का टैक्सेशन सिस्टम क्या है और इसके हवाले से मुख्तलिफ बातों के, उसके ऊपर ये एक लेक्चर है, एक वीडियो, इसको देखिएगा। इसके अंदर मैं डिस्कस करूंगा कि प्रॉब्लम्स क्या हैं और कोशिश करूंगा ऐसे आप लोगों को समझाऊं जैसे 6 साल के बच्चे को समझाया जाता है। ठीक है, तो बड़ा ही जैसे कहें कि लेमन टर्म्स में इंशाल्लाह उसको ऐड करूंगा। सबसे पहले तो ये कि क्या हमारा टैक्सेशन सिस्टम बुरा है। पहले तो ये समझने की जरूरत है कि बुरा अगर है तो क्यों है, क्या बुरा है भी कि नहीं। 17% टैक्स हम देते हैं, सेल्स टैक्स, हर चीज के ऊपर जो हम खरीद रहे होते हैं। आप लोग जाके टूथपेस्ट खरीदें 17% टैक्स है, चाय की पत्ती खरीदें 17% टैक्स है, और कपड़ा खरीद रहे हो किसी भी शॉप से अच्छी वाली, आप 17% टैक्स पे कर रहे होते हैं एज ए सेल्स टैक्स। फिर उसके बाद वो लोग जो आपके साथ जॉब कर रहे हैं उनको सैलरी मिलती है, टैक्स कट के मिल रहा होता है बीच में। फिर आप जब कोई प्रॉपर्टी वगैरह परचेज करते हैं, गाड़ी ले रहे हैं, घर ले रहे हैं, किसी आपके जानने वाले ने खरीदा तो उसमें इनकम टैक्स विद होल्डिंग हो रही होती है। तो ये सारे जो हैं टैक्सेस देने के बावजूद क्या हमारे टैक्स पूरे नहीं होते? क्यों नहीं पूरे होते? इतने सारे तो टैक्स हम दे रहे। इसकी वजूहत, पाकिस्तान का खर्चा बहुत ज्यादा है और टैक्स कलेक्शन उस लेवल की नहीं है, और टैक्स का जो ज्यादा बर्डन है वो आम बंदे पे पड़ रहा है। ठीक है, नंबर इस हवाले से क्या सजेस्ट करते हैं, पाकिस्तान का जो पिछला बजट था 2020 या 2021 की बात मैं इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि साल अभी खत्म नहीं हुआ है। जब खत्म होगा मैं इंशाल्लाह इस वीडियो के हवाले से अपडेट कर दूंगा थोड़ा सा। एक मैंने एक ब्लॉग पोस्ट की थी, उसका लिंक मैं शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, उसको काइंडली देख लीजिएगा। उसके हवाले से जितना मैं इस लेक्चर के अंदर डिस्कस कर रहा हूँ वो सारा मैंने वहां लिख दिया रिटन मटेरियल के फॉर्म में, कि अगर आपको कहीं कंसल्ट करने की जरूरत पड़े और बजाय इसके कि आप लोग नोट्स राइट डाउन करें, आप लोग ऐसे समझ लें और उसको वहां से देख लीजिएगा। तो पाकिस्तान का जो टैक्स टू GDP रेशियो है वो तकरीबन 9 से 10% के दरमियान में फॉल करता है। ठीक है, 9.9% था पिछले साल में, 19 में। ज्यादा होना चाहिए। टैक्स टू GDP रेशियो होता क्या है, GDP क्या होता है, इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा आप लोगों को समझाने के लिए, वो लोग जो कि जिनको नहीं आइडिया। टैक्स टू GDP रेशियो ये होता है कि जो आपकी जितनी प्रोडक्शन हो रही है, GDP है जिसे कहते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ठीक है, आम अल्फाज में अगर कहें तो मुल्क के अंदर चीजें कितनी बन रही हैं। ठीक है, सर्विसेज हैं, एग्रीकल्चर है, या कुछ कोई भी ऐसी चीज है जिसमें काम हो रहा है, कोई नई चीज बनाई जा रही है, वर्क हो रहा है कोई। ठीक है, उससे जो प्रोडक्ट आती है उन सबको हम ऐड कर लेते हैं। उन सबको ऐड करने के बाद जो एंड पे कलेक्शन निकलती है, जो एंड पे चीज निकल रही है पाकिस्तान के अंदर, टोटल लोग जितना काम करते हैं सबको ऐड कर लिया, ये GDP बनता है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक बंदा जो है वो सेब उगा के सेब बेचता है, ये भी इसका भी GDP में हिस्सा है। एक बंदा डॉक्टर है, वो चार्ज करता है अपनी फीस, उसका भी GDP में हिस्सा है। ठीक है, इस तरह हमारा जो GDP बनता है उसका कोई 9.9% टैक्स है। ये कैसे निकला? हमारा टोटल GDP अगर आप जाके गूगल पे सर्च करेंगे, उसकी फिगर आउट अबाउट आजकल $287 बिलियन आ रही 2019 की, और इसका मतलब ये कि $287 बिलियन है। इसके कंपैरिजन में जब आप देखते हैं हमारा रेवेन्यू कलेक्शन, तो वो कोई 4000 अरब रुपए के करीब निकलती है। 3996 अरब था 2019-20 के टैक्स कलेक्शन हमारी, FBR की बात कर रहा हूँ। तो इसके अंदर क्या है, इसके अंदर ये है कि अगर आप उस GDP को जो बिलियन डॉलर्स में है, अगर आप रुपीज में कन्वर्ट करेंगे तो ये कोई 44 ट्रिलियन, इससे ज्यादा बनता है। ठीक है, जब आप इसको डिवाइड करेंगे हमारे जैसे कहें कि उस पर 4 ट्रिलियन के टैक्स के ऊपर, तो ये कोई 9 से 10% के दरमियान फिगर बनती है। ठीक है, यानी कि 44 ट्रिलियन रुपए का हमारा GDP है, और उसमें से हमें जो 4000 अरब है
वो इकट्ठा होता है, या 4 खरब रुपया इकट्ठा होता है, और 44 खरब इकट्ठा जिसका बिजनेस हो रहा है टोटल मिला के, और 4 खरब उस पर इकट्ठा होता है, तो 9 से 10 अरब के दरमियान की ये फिगर बन रही है। दो फिगर्स को अगर हम डिवाइड करें तो ये ऐसे निकलते हैं। प्रोग्रेसिव कंट्रीज या डेवलपिंग कंट्रीज का ये कम से कम 20 होना चाहिए, उसके बगैर ये तरक्की नहीं करेगा। एक लिस्ट मैंने शेयर की हुई है, इसमें डेनमार्क जैसे मुल्कों का जो स्कैंडिनेवियन है उनमें 37% भी है, 40 से ऊपर भी चला जाता है। इसका मतलब जितना वो प्रोडक्शन कर रहे हैं उसका 40% टैक्स दे रहे हैं, ठीक है। और हम लोग यहाँ पर कंप्लेन करते हैं कि ऐसा क्यों नहीं होना चाहिए। फिर अगली बात है पाकिस्तान के खर्चे बहुत हैं। खर्चे ज्यादा होने की वजह से कलेक्शन ज्यादा करना मजबूरी बन जाती है। खर्चा कितना है जी, हमारा पिछले साल का बजट था 2020 की बात कर रहा हूँ, 19-20 की, कोई 7,022 अरब रुपए, ठीक है। और इसके अगेंस्ट हमने कोई 4,000 अरब का टैक्स इकट्ठा किया। अब आप अंदाजा लगा लें कि 3,000 अरब कहाँ से आएगा। हम फॉरेन कर्जे लेंगे, हम प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाएंगे, हम नॉन टैक्स जो हमारे ये होते हैं मैयर्स उसकी तरफ जाएंगे, कहीं से पैसे आ जाए मुल्क की बात है, घर चलाने की तरह होता है एक मुल्क को चलाना भी। तो ये बात ये कि टैक्स तो वाकई हमारा कम है। अब कम क्यों है, उसकी वजूहात है मुख्तलिफ। पहली तो एक बहुत बड़ी वजह है रिग्रेसिव टैक्सेशन। रिग्रेसिव टैक्सेशन इसको कहते हैं कि सबके ऊपर, तमाम जितने लोग हैं सब पे एक जैसा टैक्स रेट लगा दिया जाए। हमारे यहाँ जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं 2020 की अब मैं बात करूंगा, उनकी कलेक्शन कोई 62% के करीब रही। उनके टोटल टैक्स हमने इकट्ठे किए, उसमें 62% इनडायरेक्ट टैक्स थे। इनडायरेक्ट टैक्स में कौन कौन से टैक्स आते हैं, इसमें सेल्स टैक्स आता है, कस्टम ड्यूटी आती है, फेडरल एक्साइज ड्यूटी आती है, ये 3 टैक्स आते हैं। और इसके मुकाबले में इनकम टैक्स 38% था। लेकिन इसके अंदर भी ये फिगर थोड़ी सी मिसलीडिंग इसलिए है कि इस इनकम टैक्स की फिगर के अंदर भी जो मेजॉरिटी कलेक्शन हुई है वो विद होल्डिंग के जरिए हुई है। विद होल्डिंग भी हर बंदे का सेम रेट लग रहा होता है, चाहे वो जितना मर्जी अमीर है। मुझ पे भी आप पे सेम रेट लगेगा। मैं जाके बाजार से टोयोटा कोरोला खरीदता हूँ, आप जाके खरीदते हैं, और एक लैंडलॉर्ड खरीदता है जाके जो अरबपति है, सबकी विद होल्डिंग सेम होगी, ठीक है। तो ये रिग्रेसिव टैक्सेशन की वजह से जो बर्डन ऑफ जिसे कहें कि इंसिडेंस है वो सब पे बराबर पड़ रहा होता है। टैक्स इंसिडेंस सबका बराबर आ रहा होता है, सबको ज्यादा देना पड़ता है। कुछ को ओके, तो जब बर्डन है सब पे बराबर पड़ रहा होता है, गरीब आदमी भी उतना टैक्स पे कर रहा है, अमीर भी उतना कर रहा है। आप भी 17% देंगे जब आप टूथपेस्ट खरीदने जाएंगे, मैं भी उतना दूंगा। होना ये चाहिए असल में कि ये टैक्स का रेट प्रोग्रेसिव होना चाहिए। जो जितना ज्यादा कमाता है उतना टैक्स दे, ठीक है। जितना जितना कम कमाता है उतना टैक्स उसका कम हो जाना चाहिए, बट ऐसा है अनफॉर्चुनेटली ना होने की वजह ये है कि हमारी हुकूमत जो है, बल्कि पाकिस्तान बदकिस्मती से कर्जे में जकड़ा हुआ है, बहुत बुरे हालात है, और उनसे निकलने के लिए हमें मजीद कर्जा लेना पड़ता है। जब मजीद कर्जा लेते हैं तो उनकी कुछ शराइत आ जाती है IMF की, वो शराइत जो आती हैं उन शराइत को फिर पूरा करना पड़ता है। IMF कहता है पैसे आओ, जहां से मर्जी लेके आओ, पैसे आने दो, कंसेशन जो दी है खत्म करो, फिर इकट्ठा करना पड़ता है। अब कहीं ना कहीं इकट्ठा करना है, जो एक्चुअल लॉन्ग टर्म मेजर्स हैं कि इसको प्रोग्रेसिव की तरफ लेके जाए, वो नहीं हो पाता। और भी वजूहत हैं कि वो पाकिस्तान की इकोनॉमी थोड़ी सी इनफॉर्मल है, बट ये एक बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम है कि हमें इस टाइम से ना सांस नहीं आ रहा, हमारी इकोनॉमी को बड़ी मुश्किल से सर्वाइव इस टाइम कर रहे हैं। उसके बाद एक बहुत बड़ा सेक्टर जो इग्नोर्ड है वो है एग्रीकल्चर का। 20% हमारे GDP में कंट्रीब्यूट कर रहा था, 19.5% के करीब, अगर आप इकोनॉमिक सर्वे देखेंगे तो। इसके अंदर कोई टैक्स नहीं है। इनकम टैक्स के अंदर एग्जेम्पशन दी हुई है, जो एग्रीकल्चर है उसको, मतलब एग्रीकल्चर से बिलियंस कमा रहे, कोई टैक्स नहीं है। इनकम टैक्स आपने कोई भी पे नहीं करना। प्रोविंशियल टैक्स है, कुछ भी नहीं है, बयाना आपको देना पड़ता, कुछ भी ऐसा नहीं है। बट एक आप 20% अपनी इकोनॉमी का हिस्सा आप अल्लाह के साथ साइड पर करके रख रहे हैं, आपने टैक्स देना ही नहीं है, तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना। जो लैंडलॉर्ड एक खास थ्रेशोल्ड से ऊपर जा रहे हैं उनके ऊपर टैक्स लगना चाहिए था, नहीं लग रहा, इसकी वजह से टैक्स कलेक्शन हमारी कम है। फिर उसके बाद जो टैक्स ऑफिशियल्स हैं उनमें इंटेग्रिटी का बड़ा इशू है। यहाँ पर लोग हैं जो कि मिलियंस का टैक्स छोड़ देते हैं अपने चंद लाख रुपए अपने जेब में डालने के लिए, ये चंद हजार डालने के लिए लाखों को छोड़ देते हैं।
تو یہ انٹیگریٹی کا ایک بہت بڑا ایشو ہے. 60-70% لوگ کم سے کم انوالوڈ ہیں اس کے اندر, اور ایسا ہونا تو نہیں چاہیے بٹ انفارچونیٹلی ہے. اس ملک کا المیہ یہ ہے, بلکہ دنیا کا المیہ جس کو موقع مل جائے وہ چھوڑتا نہیں. ٹھیک ہے, بہت کم لوگ ہیں جو کہ آنر اور انٹیگریٹی سے کام کرتے, جو نہیں کر رہے وہ بس اس طرح یہ ٹیکس اگلوں کو چھوڑے جا رہے ہیں. پھر اگلا یہ کہ جو ٹیکس فائلنگ ہے اس کا پروسیجر بڑا کمپلیکس قسم کا ہے. لوگ ٹیکس دینا بھی چاہتے ہیں تو یہ بڑا ایک لمبی حیصل ہے. کس طرح حیصل ہے؟ کبھی آپ نے اپنی ریٹرن فائل خود کر کے دیکھیے گا, آپ کو پتہ لگ جائے گا سال میں اگر آپ کو ایک ریٹرن فائل کرنی پڑے تو کتنی مشکل ہوتی ہے. حیصل کی بات یہ ہے کہ وہ بندہ جو بزنس کر رہا ہے سیلز ٹیکس سے ایسوسیٹڈ, اس کو 12 سیلز ٹیکس کی ریٹرن سال میں دینی ہے. ہر مہینے میں ایک سیلز ٹیکس کی ریٹرن دے گا. اگر اس کی کمپنی ہے یا کوئی پارٹنرشپ ہے یا فرم بنائی ہوئی ہے اس نے اپنی, یا اگر اس نے کوئی بہت بڑا بزنس شروع کیا ہوا جس میں کروڑوں میں جا رہا ہے اس کا ریونیو یا سیلز, پھر اس کو 12 ریٹرنز ود ہولڈنگ کی بھی فائل کرنی ہے. اس نے ود ہولڈنگ کرنی ہے, لوگوں کی ٹیکس کو ود ہولڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور پھر اس کی 12 ریٹرن سال میں فائل کرنی ہے. تو 12 سیلز ٹیکس کی, 12 ود ہولڈنگ کی, ایک اس کی انکم ٹیکس کی, اور ایک سیلری کی بھی کرے گا. 26 ریٹرنز یہ ہو جائیں گی. اور اگر وہ کسی طرح سے سروسز بھی پرووائڈ کر رہا ہے تو اس کو پی آر اے کی, جو پروونشل ریونیو اتھارٹی وہ ہمارے سیلز ٹیکس ماڈل کرتے ہیں سروسز کے اوپر, اس کی ریٹرنز بھی فائل کرنی پڑیں گی. اسے ایک کنسلٹنٹ ہائر کرنا پڑے گا یا لائر ہائر کرنا پڑے گا جو کہ ریٹرن فائل کرے. اب ایک عام بندہ جو کہ نیا نیا بزنس شروع کرنا چاہ رہا ہے اس جھنجھٹ میں پڑنا ہی نہیں چاہتا, یا ایک بندہ جو شالمی میں بیٹھا ہوا وہ کیوں ایسا کام کرے, کیوں ریٹرن اپنے کسی کو ہائر کرے یا خود اپنی فائل کرے ریٹرن. اس کو اس جھگڑے سے بچنے کے لیے لوگ ریٹرن فائل نہیں کرتے اور ٹیکس کھا جاتے ہیں. سیلز ٹیکس لے بھی لیتے ہیں, سم ٹائمز لیتے نہیں, سم ٹائمز لے لیتے ہیں تو اپنی جیب میں ڈالتے ہیں, آگے جمع نہیں کرواتے. ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے ایک بہت بڑا پرابلم ہے, ڈیفیکلٹی پروسیجر کی وجہ سے جو ٹیکس دینا بھی چاہے وہ نہیں دیتا. اس کے بعد ایک ہماری میجورٹی اکانومی, میجورٹی تو چلیں فارمل ہے, لیکن ایک بہت بڑی اکانومی کا حصہ تقریباً 50% انفارمل ہے, جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, ڈاکومنٹڈ نہیں ہے. اس کی وجہ سے اس پہ ظاہری بات ہے ٹیکس بھی نہیں لگتا. ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اس بندے کے پاس کتنے پیسے ہیں, اس نے ٹیکس دینا بھی ہے کہ نہیں دینا, اور نہ وہ سیلز ٹیکس چارج کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً اگر ہماری اکانومی کا سائز 280 بلین ہم کنسیڈر کر لیں تو اس کا 50%, $140 بلین کی اکانومی ہماری ابھی تک انفارمل ہے. اس بات کا مطلب آپ خود امیجن کر لیں گے, اگر ہم ڈالر کو لگا لیتے ہیں کہ 150 روپے کا بھی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 21 کھرب روپے کی ہماری اکانومی جو ہے وہ انفارمل کی طرف چلی جاتی ہے, اور اس کے اوپر ٹیکس بھی نہیں لگتا. پھر 21 کھرب کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر 21 کھرب کے اوپر 10% ٹیکس بھی لگائیں تو یہ 2 کھرب کا بنتا ہے, کیونکہ 2000 ارب روپے کا ٹیکس آپ کا اس کی وجہ سے کم آ رہا ہے. پھر یہ ہے کہ جوڈیشری نے بہت کام اس کے اندر خراب کیا ہوا ہے, اور اب ایک بندے پہ ٹیکس لگتا ہے, جسٹیفائڈ لگتا ہے. جوڈیشری میں چونکہ لوگوں کو لا کا علم ہوتا ہے, ہمارے معزز ججز حضرات کو, بٹ جو اکاؤنٹنگ ہے وہ اٹس اے ڈفرینٹ فیلڈ. اب ٹیکس جو ہے وہ اکاؤنٹنگ اور لا دونوں کے کمبینیشن سے ملتا ہے. تو وہ ججز اس سوچ کے تحت کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ اسٹے دے دیتے ہیں بڑے کامنلی, اور کیسز کا بڑا لمبا بیک لاگ ہے, ٹریلینز آف روپیز کے کیسز رکے ہوئے ہیں وہاں پہ, کھربوں روپے کے اسٹے آیا ہوا ان کے اوپر, یا وہ ابھی چل رہے ہیں کیسز, اس کی وجہ سے کچھ کر نہیں سکتے ہیں. تو یہ ایک جوڈیشری کا بڑا اس میں رول ہے. چاہے جسٹیفائڈ جسے کہیں کہ ٹیکس لگاؤ, وہ اسٹے دے دیتی ہے, بڑا مسئلہ ہی نہیں ہے اسٹے دینا, تو نا آپ جو مرضی کر لیں. میرے پاس ایک بندہ آیا, اس نے مجھ سے کمٹ کیا کہ ہمارے تھوڑا سا ایک کلچر یہ چلتا ہے کہ ہم بجائے اس کی ہم کہتے ہیں آپ اپیل میں جائیں, آپ بتائیں آپ کتنا ٹیکس پے کریں گے. ٹھیک ہے, ہم پھر اس حساب سے کسی کے ساتھ جیسے کہیں کہ زیادتی تو نہیں کرتے کہ اس پہ زیادہ بہت زیادہ ٹیکس لگا دیں. ہم یہ کرتے ہیں کہ تھوڑی لینینسی شو کر کے جتنا اس کا ٹیکس بنتا ہے اس پہ پینلٹی وغیرہ نہیں لگا رہے, تو ادروائز ہم پینلٹی بھی لگا دیتے ہوتے ہیں. ایک بندہ آیا, اس کا بنتا تھا ٹیکس کوئی 3,20,000 کا, اگر پینلٹی وغیرہ لگاتا تو یہ 10 لاکھ تک چلے جا رہا تھا. اس نے مجھے کمٹ کیا کہ سر میں اپیل میں نہیں جاؤں گا, میں آپ سے کمٹ کرتا ہوں, آپ اس کو آرڈر پاس کر دیں اور میں جسے کہیں کہ کر دوں گا, یہ پے کر دوں گا, لاکھ روپے ابھی جمع کرواتا ہوں, 2,20 میں بعد میں کروا دوں گا. میں نے اس کو آرڈر پاس کر دیا. اب وہ شہزادے نے کیا کیا, لاکھ جمع کروایا, اب اس 2,20 کی اگینسٹ اپیل میں چلا گیا. مطلب
ایسے تو حالات چل رہے ہیں کہ ہر بندہ ایک داؤ پہ بیٹھا ہے کہ اس نے کیا کرنا کیا نہیں کرنا. پھر اس کے بعد ہمارے ہاں ایک کلچر ہے کہ ٹیکس کو ایویڈ کرنا ہے, ٹیکس دینا نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ لوگ اسکول گئے ہیں, کالجز گئے ہیں, کچھ لوگ یونیورسٹیز بھی گئے ہیں, کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اسکول یا کالج میں ٹیکس کے بارے میں سیکھا کہ ٹیکس دینا کیوں ضروری ہوتا ہے, کیوں ہم ٹیکس دیتے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے, ایک برڈن ہے, کیوں ہے یہ برڈن ڈالا وہ لوگوں کے اوپر, 17% ٹیکس کس کھاتے میں ڈال رہا ہے. ہم نے ہمیشہ یہی ایک امپریشن سنا ہے کہ حکومتیں ٹیکس چور, کرپشن کی بات ہو جاتا ہے سارا کچھ یہ وہ. ٹھیک ہے, اس کا پارٹلی یہ بات ٹرو بھی ہے, بٹ ٹیکس دینا ضروری ہے. جو مالک ترقی کر چکے ہیں ان کے آپ ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو دیکھیں, ان کے ٹیکس کے ریٹس دیکھیں. ٹھیک ہے, آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ ٹیکس وہاں کے لوگ دے رہے ہیں. ہمارا کلچر ہی نہیں, ہمارے یہاں یہی ہے کہ ٹیکس کو اس طرح بچایا جا سکتا ہے, کچھ جگاڑ لگایا جائے ٹیکس نہ دینا پڑے. جو بندہ اپنی نئی دکان کھولتا ہو ہی نہیں سکتا وہ ٹیکس دے. ٹھیک ہے, وہ اپنے انڈر رپورٹ کر رہا ہوتا ہے, اس میں لوگوں نے کنسلٹنٹس ہائر کیے ہوتے ہیں کس طرح ہائڈ کر لی جائے اپنی انکم اسی مقصد کے لیے, اور چھپایا جائے, ٹیکس نہ دینا پڑے. ایک کلچر پھیلا ہوا ٹیکس نہ دینے کا. ٹھیک ہے, اب اس کے اندر ایک یہ چیز بھی ہوتی ہے کہ اگر ایک مارکیٹ میں ایک بندہ بیٹھا ہے, اگر وہ زیادہ ٹیکس دینا شروع کر دے نا تو اس کے ارد گرد والا بھی اس کو گھور کے دیتے ہیں, تو تم زیادہ دے رہے ہو, ہمیں بھی زیادہ دینا پڑے گا, کیونکہ ان کمپیریزن ہوتی ہیں چیزیں. تو یہ ایک مافیا بیٹھا ہے جو کہ ٹیکس نہیں دے رہا بزنس کمیونٹی کے اندر. پھر یہ کہ ہمارے دو بڑے زبردست قسم کا سسٹم اسلام نے متعارف کروائے ہوئے, ایک زکوٰۃ اور عشر کا سسٹم ہے. اس کو انڈر یوٹیلائز کیا گیا, یہ نہیں ہے یوٹیلائز. اب زکوٰۃ 2.5% ہوتی ہے, عشر 10% ہوتا ہے. اب ایک کیلکولیشن میں مطلب ایک زبانی کلام ہے کہ پاکستان کا اس ٹائم 58 ملین ایکڑ جو رقبہ ہے وہ زیر کاشت ہے. ٹھیک ہے, اس 58 ملین ایکڑ رقبے کے اندر اگر آپ ایوریج لگا لیں کہ 50,000 کی فصل ہوتی ہے, 10% اس نے عشر دینا. ٹھیک ہے, سال میں 2 دفعہ فصل ہوتی ہے, یعنی کہ سال میں 10 لاکھ روپے کی فصل ہے, 10 لاکھ کا مطلب 10,000 اس کو عشر دینا. اور جب اس کو 58 ملین سے آپ ضرب دیں گے تو یہ 580 ارب روپیہ بنتا ہے سال کا, جو صرف عشر کی مد میں آ رہا ہے. اور اگر آپ زکوٰۃ کا بھی دیکھیں گے پراپر سسٹم ہو تو اوبیسلی یہ شدید قسم کا ریونیو پوٹینشیل ہے جو کہ یہاں سے مس ہوتے جا رہا ہے. تو یہ فوکس نہیں ہے اس کے اوپر, اس لیے یہ بھی ہمیں پرابلم کر رہا ہے. پھر یہ کہ ہمارے جو ڈفرینٹ ریگولیٹری باڈیز ہیں اس کے اندر کوئی لائیزون جیسا ہونا چاہیے, ویسا نہیں ہے. آج کوئی بندہ زمین خریدے, ریئل ٹائم میں ایف پی آر کو پتہ لگ جانا چاہیے اس نے وہاں زمین خریدی اور ٹیکس پے کیا کہ نہیں کیا اس کی انکم کے اوپر. آج کوئی بندہ بینک اکاؤنٹ کھلواتا ہے, ہمیں پتہ لگ جانا چاہیے کہ اس کے پاس کتنے بینک بیلنس آیا ہے یا کریڈٹ انٹری آئی ہے. وہ پتہ نہیں لگتا, کریڈٹ انٹری سے مراد اس کے بینک میں پیسے آئیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ نادرہ سے پتہ لگنا چاہیے کہ اگر اس نے کوئی زمین لی ہے اپنے نام پہ نہیں لی, اپنی بیگم کے نام پہ لی ہے, تو کیا یہ خاتون اس کی بیگم ہے کہ نہیں, ہمیں اس کی ایکسیس بھی ہونی چاہیے ریکارڈ کی. تو ایف بی آر کو اگر آپ یہ ایکسیسز دیں گے, یہ سارا کچھ کریں گے تو معاملات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. اب ان پرابلمس کا سولوشن کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ ہمارا آہستہ آہستہ میں پروگریسو ٹیکسیشن کی طرف جانا چاہیے. ود ہولڈنگ کو کم کر کے پروگریسو ٹیکسیشن کی طرف جائیں, اور جو ہمارے انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں ان کو کم کریں تاکہ جو بندہ امیر ہے وہ زیادہ ٹیکس دے, جو غریب ہے وہ کم ٹیکس دے. ایک پروگریسو ٹیکسیشن کا سسٹم چلے. ایگریکلچر کو ٹیکس نیٹ کے اندر لے کے آئیں, ایک تھریش ہولڈ بنانی چاہیے, اس کے بعد اس کے اوپر ٹیکس لگا دینا چاہیے. ایک اتنے بڑے سیکٹر کو اگنور نہیں کرنا چاہیے. پھر یہ کہ جو اتنا ڈیفیکلٹ پروسیجر ہے ٹیکس فائلنگ کا, ایک ریٹرن ہونی چاہیے. سیلز ٹیکس کی ایک ریٹرن ہونی چاہیے, پروونس کی بھی اور آپ کی فیڈرل کی بھی, اور اکٹھے فائل ہونی چاہیے. آپ اکٹھے اس کو فائل کریں اور ایزی بنائیں اس سسٹم کو. ہر بندہ کام بندہ بھی کر سکے, کسی کو ٹیکس کنسلٹنٹ ہائر کرنے کی ضرورت نہ پڑے محض ریٹرن فائل کرنے کے لیے. انفارمل اکانومی کو فارملائز کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہمیں پلاسٹک منی اور بینکنگ ٹرانزیکشنز کو کامن کرنا پڑے گا. کیش کو اٹھا لیں مارکیٹ سے. اگر آپ امریکہ وغیرہ یا دوسری اکانومیز کو اور کریں گے تو وہاں پر کیش بڑی مشکل سے اویلیبل ہوتا ہے. کیش ٹرانزیکشنز کہیں بھی آپ کریں پکڑے جاتے ہیں, کیونکہ وہ فوراً رپورٹ آتا ہے کہ اس کو اتنا کیش کہاں سے آیا. ہمارے یہاں ایسا ہوتے ہیں, ہمارے یہاں اگر سب کچھ سارا کچھ یہ ہو جائے, ہر چیز کمپیوٹر کے ذریعے انٹیگریٹ ہو جائے, کوئی بھی بزنس اگر کھولنا ہے کہیں پہ, اس کا وہاں پر ایک جس طرح پاکستان میں بھی تھوڑی سی جگہوں پہ متعارف ہوا ہے پی او ایس انٹیگریشن کی ایک مشین لگی ہے جو لنک ٹو ایف بی آئی, پتہ لگ جائے یہاں پہ اتنی بڑی ٹرانزیکشن یہ کس بندے نے کی ہے,
उसका एक सोशल सिक्योरिटी नंबर उसके साथ एसोसिएटेड है। जब ये सारी चीजें हो रही होंगी तो किसी को कैश मिलेगा ही नहीं, कैश कम होगा जब मार्केट के अंदर, उसको बैंक से ट्रांजैक्शन करनी पड़ेगी या कार्ड से करनी पड़ेगी, तो सारा कुछ रिकॉर्डेड है, इनफॉर्मल इकोनॉमी से निकलना शुरू कर देंगे। फिर ये कि टैक्स के हवाले से जुडिशरी को एक बेहतर रोल प्ले करना चाहिए, बिला वजह स्टे ऑर्डर नहीं देनी चाहिए, बेजा वजह एक बैकलॉग क्रिएट नहीं करना चाहिए, बड़ा वाजे किस्म का उसके अंदर मेंबर्स की ट्रेनिंग होनी चाहिए अकाउंटिंग के हवाले से, और उनको ये करना चाहिए कि ये जो प्रॉब्लम्स वो क्रिएट कर रहे हैं उनको नहीं करने चाहिए, ठीक है। उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग करवाएं जुडिशरी के इस हवाले से। टैक्स वाले जो हमारे जजेस हजरात हैं उनको जिससे कि जो टैक्स को डील कर रहे हैं टैक्स की ट्रेनिंग देनी चाहिए, उसके बगैर ये नहीं होना चाहिए ये काम। फिर ये कि एक टैक्स के बारे में एक एनवायरनमेंट बनाना चाहिए कि क्यों जरूरी है देना, ये हमारी सड़कें बनाने के लिए, हॉस्पिटल, स्कूल, सब कुछ, इसके लिए टैक्स जरूरी है। स्कूलों में बताना चाहिए, मीडिया में बताना चाहिए, अवेयरनेस फैलानी चाहिए इसके बारे से कि क्यों देना जरूरी है, और बताना चाहिए कि आपका टैक्स लग कहाँ कर रहा है। इसकी चोरी को रोकना तो ऑब्वियसली चाहिए, लेकिन ये भी बताना चाहिए लग किधर रहा है। ज़कात और उशर के सिस्टम को फाल करना चाहिए। इसको अगर आप FPR के अंडर दे दें और एक प्रॉपर इसका सेटअप बनाएं, ह्यूज पोटेंशियल निकल सकता है यहाँ से, और इसको यूटिलाइज करने की जरूरत है, जैसे मैंने पहले बताया। फिर ये कि जो लाइजॉन है वो बेहतर करना चाहिए। यहाँ एक बंदा अपना बैंक अकाउंट खुलाया, वहाँ FPR के पास इन्फॉर्मेशन आ जाए, यहाँ कोई ज़मीन खरीदता है उसके बाद इन्फॉर्मेशन आ जाए, यहाँ कोई सिम निकलवाता है या कुछ और करता है, बाहर के ट्रिप्स कर रहा है, फौरन रियल टाइम इन्फॉर्मेशन है बजाय इसके के बाद में आ रही हो, ताकि उसको फौरन पकड़ा जा सके और इसको देखा जा सके। एक टैक्स ऑफिशियल्स के अंदर इंटेग्रिटी को मुताबिक करवाना चाहिए, इसके लिए मोटिवेशन होनी चाहिए, और ओवरऑल एक इंटेग्रिटी का सेटअप क्रिएट कर ट्रेनिंग उनको देनी चाहिए कि किस तरह इंटेग्रिटी उनकी होनी चाहिए। थोड़ी सैलरीज भी इंक्रीज उनकी करनी चाहिए ताकि उस चीज में मजबूर ही ना हो महंगाई के दौर में कि वो करप्शन करने पर मजबूर हो। एक चेक एंड बैलेंस का सिस्टम होना चाहिए। आप जबरदस्त सिस्टम होना है कि कोई अगर करेगा तो पकड़ा जाएगा। जो जो डर होता है ना, ये तो बहुत बड़ी चीज होती है, जब करेगा तो पकड़ा जाएगा, उसको सजा दी जाएगी। ये सिस्टम अगर हम मुतारिफ करवाएंगे तो बीच में से ये सारे मामला हल होना शुरू हो जाएंगे। तो ये कुछ रिकमेंडेशंस हैं और कुछ जिसे कहें कि प्रॉब्लम्स हैं इससे एसोसिएटेड। मैंने एक ब्लॉग पोस्ट में इसके बारे में वैसे भी लिख दिया हुआ, उसको विजिट कीजिएगा। आपको क्वेश्चन हो सवाल उसको पूछिएगा। आप किसी टॉपिक पे लेक्चर चाह रहे हैं तो आप उसके हवाले से पूछ सकते हैं। आप करंट अफेयर का क्वेश्चन हो या आपका ऐसे आ रहा हो तो इसमें आप इनको एक्सप्लेन करके आपकी कॉजेस और रिकमेंडेशन का पार्ट हो जाता है पूरा। इम्पैक्ट आप खुद लिख सकते हैं, इंट्रोडक्शन, और दूसरा आपका होता है टॉपिक के बारे में लिखना, दूसरी चीजें वो आप खुद करेंगे, लेकिन इसका जो मेजर चंक है वो मैंने आपको इस वीडियो में डिलीवर कर दी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।